बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। 3 खबरें आपके साथ डिस्कस करनी। एक तो चीफ जस्टिस को हटाने के लिए बाकायदा ऑफिशियल मूव का आगाज़ हो गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, जी हाँ, शहजाद मलिक साहब का जो निशाना है ना, जी हाँ, तीर ठीक निशाने पर लगा, वो भी है। गवर्नर पंजाब, जी हाँ, उन्होंने बताया कि खाक के नीचे कितनी बड़ी चिंगारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस जीत लिया जी, इसके बाद कोई गवाही रह जाती है तो ख़ुद भी जानते हैं कि ये मैंडेट जाली है। पीपल्स पार्टी की क़यादत ये जानती है कि मैंडेट जाली है, लेकिन हाँ, छुपते भी नहीं, साफ सामने आते भी नहीं। शायद दौरे हाजिर की MQM बनने जा रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्योंकि वो भी फ़ोन कॉल, इशारों और मूव के ऊपर चलती है। उसकी कुछ चीज़ें KPK में इस वक्त, गंडा साहब सामने कहा था कि मामला सही नहीं हुआ है। इस वक्त रिंग रोड बंद है, एहतजाज है, और हुकूमती जो MPs हैं उनकी ज़ेर क़यादत वो चीज़ है। परवेज़ इलाही साहब की जो 76 साल का जवान है ना, उसकी तकरीर ने भी हैरान किया हुआ। कुछ और ख़बरें भी हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखते हो, चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी, जहाँ तवील असीरी काटने के बाद परवेज़ इलाही साहब बाहर आए, सेहत के मामलात में उन्होंने स्टेबल थोड़े हुए, उसी वक्त वो गुजरात पहुँचे अपने भाई इलाके, और बाकायदा अमली सियासत के अंदर उन्होंने एक्टिव हो गए जी। और जिस तरीके से उनका भाई इलाके पहुँचने पर इस्तकबाल हुआ ना, तो एक बार फिर साबित हो गया, अब किसी को शक और वहम और गुमान भी नहीं होना चाहिए कि जो डटा रहेगा, जो खड़ा रहेगा, वही अमर है। जी हाँ, इमरान खान साहब की असीरी में देख लें या परवेज़ इलाही साहब की इस रिहाई में देख लें, उसी को शायद आवाम से प्यार मिलता है। बाकी आप सबको पता है कि अवाम का प्यार किसको कितना मिला हुआ है। जी हाँ, 2/3 मेजॉरिटी के दावेदार जो होते थे माजी में, आज उनकी क्या पोजीशन हुई है। बहरहाल 76 साल ये जवान था जी, और अजीब बात की उन्होंने, मीडिया से गुफ्तगू की। मैं वो अजीब बात आपके सामने कर रहा था सर, ये भी हैरानगी की बात है। ये मैंने कहा ये DNAs बदल गए हैं। मैं और आपकी आंखें देख रही हैं ये सब चीज़ें। ये तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ चलने वाले, उनकी पॉलिसीज़ जिस तरीके से मुरतब होती थी उनको आगे लेके चलने वाले लोग थे। वो कहते हैं 10 क्या 100 पर्चे भी दर्ज करा लें, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक चीज़ मेरा पैगाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से और पूरे पाकिस्तान से कि आपने इन हथकंडों का दलेरी से मुकाबला करना है। आपने बिल्कुल फ़िक्र नहीं करनी। हमारी लड़ाई हक़ की है, दीन के लिहाज से भी और पाकिस्तान के लिहाज से भी। हम हर तरीके से हक़ और सच की लड़ाई लड़ रहे हैं, और आप बिल्कुल खड़े रहें। बना लेंगे जितने मर्ज़ी पर्चे बनवाते हैं, और अपने आप को खुश कर लें। झूठ में किसी किस्म की कोई बरकत नहीं होती। ये सब नाकाम होंगे और इन सब का मुँह काला होगा। ज़रा वो ये कह रहे हैं, उन्हें कहा ये तय है कि रोशनी बहुत करीब, यानी ये बात भी तय हो गई कि परवेज़ इलाही ईद के फौरी बाद बाकायदा तौर पर सियासत में एक्टिव होने जा रहे हैं। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सदर है, जी हाँ, असीरी के बाद सामने आए हैं, और लेट्स सी देखिए क्या होता है। और दिस इज़ वेरी मच गुड साइन। ये बड़ी बात है, बड़ी बात है। जो अंदर से आए हैं वो खौफज़दा होकर नहीं, डील करके नहीं, माजरत के साथ, हल्का फुल्का भी कॉम्प्रोमाइज़ करके नहीं, वो खड़े हुए हैं। ठीक है, या ये चीज़ है। उधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐसा लग रहा है जैसे दौरे हाजिर की MQM बनती जा रही है। इंटरव्यू जो है गवर्नर पंजाब का, उनका इंटरव्यू ने एक कहते हैं अच्छी खासी धूम मचाई भी है। उसका एक ही जुमला बड़ा अहम है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में भी है और पीपल्स पार्टी अपोजिशन में भी है। इस बात का क्या मतलब निकलता है मैं क्या बोलूँ, लेकिन जिन चीज़ों ने धूम मचाई वो ज़रा सुन लें। वो कहते हैं गुफ्तगू करते करते हाल दिल बयान कर दिया, तो ऐसा ही हुआ जी। और उन्होंने बताया कि जो खाक है ना इस टाइम, ये हुकूमत की खाक, इसके नीचे चिंगारी कितनी बड़ी है। जिसको खाक, जिससे भी इस मिसाल को मंसूब कर लें, लेकिन चिंगारी से मुतल्लिक़ बताते हैं। वो कहते हैं इलेक्शन कमीशन नाकाम हुआ है या इलेक्शन कमीशन की बदनीयती है। ठीक है, उन्होंने कहा फॉर्म 45 को कंपाइल करके फॉर्म 47 पे नताइज देने थे, लेकिन फॉर्म 45 को इकट्ठा ही नहीं किया गया, और बदनीयती थी इलेक्शन कमीशन की, जिसकी बिना पर ये 2024 का जो इलेक्शन है वो फ्री एंड फेयर नहीं हुआ। उन्होंने कहा अल्लाह ही हाफिज़ है इस मुल्क का, ये पीपल्स पार्टी का गवर्नर कह रहे हैं। उन्होंने कहा अल्लाह ही हाफिज़ है इस मुल्क का, जहाँ 2024 के
تک کہ الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہوئے، وہاں جمہوریت کیسے چلے گی؟ وہ جو 3 ماہ 4 ماہ کا بتا رہے ہیں نا یہ گورنمنٹ جانے والی ہے، جی ہاں، انہیں کہا وہاں جمہوریت کیسے چلے گی؟ یعنی حکومت میں بیٹھے ہیں اور اصلیت بھی بتا رہے ہیں، مطلب اتحادی ہیں اور وہ جانتے بھی ہیں کہ یہ حکومت کیسے بنی ہے، یہ حکومت بنی نہیں ہے، حکومت بنائی گئی ہے، اور فارم 45 میں کس طریقے سے رد و بدل کیا گیا ہے، اور یہ بتا رہے ہیں کہ اگر یہ جو ٹریبیونلز ہیں جس کی وجہ سے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شہزاد ملک صاحب کی کریکٹر اسیسینیشن ان کے خاندان کی شروع ہو چکی ہے، بیٹی کے شناختی کارڈ تک دے دیے گئے ہیں، وہ ایک واقعہ پورا بھی آگے چل کے بتاتا ہوں آپ کو۔ اگر ان کے 8 ٹریبونلز نے کام شروع کر دیا نا تو سردار سلیم حیدر صاحب کی جو گواہی ہے نا وہ بڑی تگڑی تصور کی جائے گی، وہی اوتھینٹک ہے، یہاں یہ بات سامنے آ رہی ہے۔ اور ادھر عید سے پہلے شدید گرمی اور لوڈ شیڈنگ بھی ہے، جہاں لوگوں کو قربانی کے لیے چیزیں ارینج کرنی ہے، وہاں اس وقت علی امین گڈھا پور صاحب نے کہا تھا کہ ہماری اگر لوڈ شیڈنگ کا شیڈول نہیں دیا گیا، اگر ہمارے ساتھ وہ مناسب سلوک نہیں کیا گیا تو ہم بھرپور احتجاج کریں گے، اور یہی احتجاج اس وقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو مقامی قیادت ہے MP فضل الہی صاحب کی شکل میں اس وقت رحمان بابا گریڈ اسٹیشن جو آدھے KPK کو کہا جاتا ہے کہ سپلائی کرتی ہے بجلی، جی ان کا اس وقت گھیراؤ کیا ہوا ہے، رنگ روڈ اس وقت بلاک ہے، احتجاج جاری ہے، اور وفاق کے حوالے سے جو نعرے بازی ہو رہی ہے نا میں اس کو کوڈ نہ ہی کروں تو بہتر ہے، لیکن بہرحال ایک اچھا خاصا سین ادھر اس وقت کریٹ ہے۔ ادھر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس شہزاد ملک صاحب، جی ہاں، انہوں نے جو تقریر کل کر دی نا راولپنڈی بار میں، وہ تقریر بڑی تقریر تھی نا، وہ تقریر آپ یہ کہہ لیں کہ وہ جو 6 ججز کا خط تھا نا اس کا ہی ایک مندرجات تھے جو انہوں نے تقریر میں کہ 6 ججز بتا رہے ہیں کہ کس طرح سیکیورٹی ادارے، کس طرح ایگزیکٹو، کس طرح حساس ادارے انوالو ہوتے ہیں فیصلہ سازی کے اندر، اور کیا ہے کیا نہیں، جو شکایتیں انہوں نے درج کی تھی۔ تو اس تقریر کے بعد ان کے خلاف نا بڑی تگڑی قسم کی مہم جو شروع ہوئی ہے، کل سے ان کی بیٹی کا شناختی کارڈ ڈال دیا گیا تھا۔ وہ یہ تھا کہ 2022 میں نا ان کی بیٹی ڈرائیو کر رہی تھی اور 2 بندے ان کی گاڑی کے نیچے آ کے جہاں بھاگ ہوئے تھے، دیت کا معاملہ تھا، کچھ حل ہو گیا تھا یا کچھ تھا یا جو کچھ بھی تھا، بہرحال ایک ڈفرینٹ اسٹوری ہے، اس وقت وہ ختم ہوا تھا، لیکن 2022 میں اب اس کو دوبارہ ایکٹیو کیا گیا ہے، ایکٹیو ہے یا ایکٹیو ہوا ہے میں نہیں جانتا، اور اب سپریم آج ہمیں اس خط کو افشاں بھی کیا گیا نا سوشل میڈیا پر، سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں ان کے خلاف شکایات بھیجی گئی ہیں جی، اور شکایت کرنے والا کوئی اور نہیں، اس جاں بحق بچے کے والد صاحب ہیں رفاقت صاحب۔ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ میرے بیٹے کے بے ایمانہ قتل کے حوالے سے جو انصاف میں رکاوٹ بنے ہیں، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شہزاد ملک صاحب انہوں نے آفس اور عہدے کا غلط استعمال کیا ہے، مس کنڈکٹ کیا ہے، کونسل ان کو فوری برطرف کرے۔ 29 مئی کو یہ درخواست دی گئی ہے، 29 مئی سے مراد آج اس بات کو 17 دن ہو گئے ہیں، 17 دن بعد شہزاد ملک صاحب تو مسلسل چل رہے ہیں ٹریبیونلز کے فیصلوں کے اوپر، اور پھر جس طریقے سے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ پر وکلا برادری نے اٹیک کیا، جس حملہ آور ہوئے، اور پھر جس طریقے سے کل ہمارے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے 1.5 ارب روپیہ بار کو دیا کہ آپ نے ٹینشن نہیں لینی چیف جسٹس کی، ان تمام چیزوں کی بہت سے محرکات آپس میں سب جانتے ہیں کہ یہ رشوت ہی دی تھی، کل کے دن رشوت کی آفر ہی دے کے آئے تھے، تو پتہ چل رہا ہے کہ ان خطوط کے پیچھے کیا ہے، تو ٹائمنگز بڑی میٹر کرتی ہیں، اور یہ خبر بڑی کنفرم ہے کہ کل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ملاقات ہوئی ہے چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب سے، اور یہ خبر ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کو خود بلایا تھا، ٹھیک ہے۔ اب یہ مجھے نہیں پتا کہ پہلے کوئی درخواست دے دی ہوگی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے، بہرحال یہ ملاقات ہوئی ہے جس میں ان کے خلاف جس قسم کی میڈیا کمپین ہے وہ چل رہی ہیں، اس پہ بات ہو سکتی ہے، اور یہ سپریم جوڈیشل کونسل کے ریفرنس پر بات ہو سکتی ہے، بہت سی جیسی چیزیں۔ بہرحال یہ ملاقات کل ہو گئی ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے، یہ چل رہا ہے سر۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اللہ آپ سب کی قربانی کو قبول کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔